अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं एक अमरीकी लड़की के इस्लाम कबूल करने की कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक पैगाम है आप सब के लिए। ईमान की मिसाल एक पौधे की तरह है जिसको फलने फूलने और जिंदा रहने के लिए आमाल का पानी देना ज़रूरी है। जिस तरह बगैर पानी के कोई पौधा फल फूल नहीं सकता बल्कि जिंदा ही नहीं रह सकता, इसी तरह अमाल के बगैर ईमान की तरक्की तो दरकिनार, इंसान का ईमान कमज़ोर होते होते खात्मे तक पहुंच जाता है। इसलिए आप तमाम अहले ईमान से गुजारिश है कि अमाल पर तवज्जो दीजिए और रमज़ानुल मुबारक का महीना आने वाला है, तो खुदा से अपने कनेक्शन को ताज़ा करने की कोशिश कीजिए। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। Assalamu alaikum, everybody. This is, of course, my reversion story, or conversion story, sorry, whichever one you prefer to say. So this is going to be a longer video, just warning you. I will take you through my journey, and how I embraced Islam. तमाम लोगों को अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आप लोगों के सामने अपने इस्लाम कबूल करने की कहानी बयान करूंगी। दरअसल मेरे इस्लाम कबूल करने की कहानी चंद महीनों या एक दो साल पर मबनी नहीं है। ये खुदा को पहचानने के एक तवील सफ़र की कहानी है जो 5-6 सालों पर मुहित है। ये सफ़र उस वक्त शुरू हुआ जब मैं 7th ग्रेड की स्टूडेंट थी। उस वक्त मेरे 2 मुसलमान क्लास फेलोज थे जिनकी वजह से मुझे इस्लाम से तारुफ हासिल हुआ और शुरू में थोड़ी बहुत इस्लाम के बारे में नॉलेज हासिल हुई। मुझे उनसे इस्लाम के बारे में चीज़ें जानकर खुशी होती थी, इसलिए मैं अक्सर उनसे मज़हब के टॉपिक पर ही गुफ्तगू करती थी। मगर ये सिलसिला ज़्यादा अरसे नहीं चला और मेरा स्कूल तब्दील हो गया। इस तरह मैं दोबारा अपनी रेगुलर ज़िंदगी की रूटीन में मसरूफ़ हो गई। सॉरी, मैंने आपको अपने बैकग्राउंड के बारे में नहीं बताया। मैं एक रिवायती अमरीकी फैमिली में पैदा हुई थी। मेरे पेरेंट्स बहुत ज़्यादा अपनी सोशल लाइफ पर फोकस रखने वाले लोग थे और उनकी ज़िंदगियों में मज़हब का कोई बहुत ज़्यादा अमल दखल नहीं था, सिवाय इसके कि वो अपनी पहचान के बतौर अपने आप को ईसाई बताते थे। मगर मेरे अंदर बचपन से ही मज़हब को जानने और खुदा से रूहानी ताल्लुक़ बनाने की एक रूहानी तड़प मौजूद थी। उसी तड़प ने मुझे इस्लाम को खोजने और फाइनली उसे कबूल करने पर मजबूर किया। तो मैं आपको बता रही थी कि ग्रेड 7 में मेरे 2 मुस्लिम क्लास फेलोज़ की वजह से मुझे इस्लाम से तारुफ हासिल हुआ था, मगर फिर मेरा स्कूल तब्दील हो गया और मेरा उनसे राबता ख़त्म हो गया। मगर जब मैं 9th ग्रेड में आई तो अचानक मेरी अपने उन्हीं पुराने दोनों मुस्लिम क्लास फेलोज़ से मुलाकात हो गई। बेशक ये अल्लाह तबारक व ताला ही की प्लानिंग थी और अल्लाह तबारक व ताला मुझे सही रास्ते की तरफ गाइड करना चाहते थे। इस तरह से फिर मेरी उनसे इस्लाम के टॉपिक पर गुफ्तगू होने लगी। मैं रोज़ाना नए नए सवाल सोचकर जाती और उनसे इस्लाम के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करती। यहाँ मैं एक और बात भी क्लियर कर दूं कि अक्सर अमरीकी लोग समझते हैं कि मुसलमान अपने इर्द गिर्द मौजूद लोगों को हर वक्त इस्लाम ही की दावत देते रहते हैं या उन्हें ज़बरदस्ती इस्लाम की तरफ धकेलते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरे दोनों क्लास फेलोज़ ने मुझे कभी इस्लाम की तरफ नहीं धकेला और ना ही उसे मेरे ऊपर ज़बरदस्ती थोपने की कोशिश की। ये सिर्फ मेरे अंदर की तड़प और जुस्तजू थी और मैं खुद उनसे इस्लाम के बारे में सवाल करके मालूमात हासिल करने की कोशिश करती थी। वो लोग तो सिर्फ मेरे सवालात के जवाब देने की कोशिश करते थे। बहरहाल इस मर्तबा भी मालूमात हासिल करने का सिलसिला सिर्फ मालूमात की ही हद तक रहा और मैंने इस्लाम कबूल करने का कोई ख्याल अभी तक अपने दिमाग में नहीं पाला था। एक दिन उन्होंने मुझे एक किताब पढ़ने के लिए दी जिसका उन्वान था इस्लाम और साइंस का आपसी ताल्लुक। ये एक बहुत ही अच्छी और शानदार किताब थी जिसने मुझे काफ़ी हद तक मुतासिर और इस्लाम से कायल किया। मेरे ख्याल में ये उनकी तरफ से एक बेहतरीन तोहफ़ा और अच्छी कोशिश थी जो उन्होंने मुझे इस्लाम की तरफ रहनुमाई के लिए की।
کیونکہ میرے خیال میں ایسی کتب سے نان مسلمس کے ذہن کو کھولنا زیادہ اچھا اور بہترین طریقہ ہے، بجائے اس کے کہ آپ کسی کو ڈائریکٹ قرآن مجید گفٹ کریں، کیونکہ قرآن کریم کے مضامین ذرا پیچیدہ اور مشکل ہیں، اور وہ ایک دم کسی نان مسلم کے لیے سمجھنا آسان بھی نہیں ہے۔ تو میں اپنی کہانی کنٹینیو کرتی ہوں کہ اس کتاب کو پڑھنے کے بعد میں نے کوئی فوراً تو اسلام قبول کرنے کا فیصلہ نہیں کیا، مگر اس کتاب نے میرے اسلام قبول کرنے میں اس طرح اہم کردار ادا کیا کہ اس کی وجہ سے میرا ذہن کافی حد تک اسلام کی سچائی اور اس کی حقانیت سے قائل ہو گیا تھا۔ مگر شیطان نے ایک مرتبہ پھر مجھے 8 سے 9 ماہ بعد اسلام کی اسٹڈی سے آہستہ آہستہ دور کر دیا، اور میں ایک مرتبہ پھر اپنے پرانے کلاس فیلوز کے رابطے سے دور ہو کر اپنی زندگی میں مصروف ہو گئی۔ اس وقت تک مجھے نہیں پتا تھا کہ شیطان کون ہے اور کیسے شیطان کوشش کرتا ہے انسانوں کو خدا اور حق کے راستے سے دور رکھے۔ خیر، پھر میری زندگی میں فائنل ٹرننگ پوائنٹ تب آیا جب میں اسکول سے نکل کر کالج میں آئی۔ کالج کے پہلے سال میں میری توجہ ایک بہت ہی خوبصورت حجاب والی لڑکی کی طرف ہوئی، جس کے حجاب نے مجھے بے حد متاثر کیا تھا۔ میں نے پہلے سال کے آخر میں اس سے دوستی کی، اور ایک مرتبہ پھر مسلمان لڑکی سے دوستی کے پیچھے میرا مقصد اسلام کے بارے میں جانکاری حاصل کرنا تھا۔ اس مرتبہ میں نے اس سے ڈائریکٹ کہا کہ کیا تم مجھے انگلش ترجمے والا قرآن مجید لا کر دے سکتی ہو؟ اور اس نے 2-3 دن بعد ہی مجھے انگلش ترجمے والا قرآن مجید فراہم کر دیا۔ یہاں میں تمام مسلمان دوستوں سے کہوں گی کہ جب آپ اپنے ارد گرد موجود غیر مسلم لوگوں کو اسلام کی معلومات فراہم کرتے ہیں تو آپ نیکیاں کماتے ہیں، چاہے یہ معلومات زبانی فراہم کریں یا کسی کتاب کے ذریعے یا کسی اچھی معلوماتی ویڈیو کا لنک شیئر کر کے کریں۔ یہ بات تو لازمی نہیں کہ جس کو آپ معلومات فراہم کریں وہ ہدایت حاصل کرے۔ ہاں، البتہ یہ لازمی بات ہے کہ اس کو ہدایت ملے نہ ملے، آپ کو نیکیاں ضرور ملیں گی اور آپ کی نیکیوں میں اضافہ ہی ہوگا۔ پھر جب میں نے قرآن مجید کو پڑھنا شروع کیا تو مجھے اس میں سے 2 چیزوں نے متاثر کیا۔ ایک تو اس کا انداز کلام ہے کہ جس سے آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ سے ڈائریکٹ اللہ باتیں کر رہا ہے، وہ آپ سے مخاطب ہے۔ دوسرا، اس میں بار بار ایک ہی شخص کا ذکر تھا، یعنی رسول پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اور میں بار بار ان کا ذکر پڑھ کر حیران ہو رہی تھی، اور میرے دل میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں مزید جاننے کی کیوریوسٹی اور تڑپ بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ پھر جب میں نے اس بات کا ذکر اپنی کلاس فیلو مسلم لڑکی سے کیا تو اس نے مجھے ایک یوٹیوب ڈاکیومنٹری کا لنک شیئر کیا، جو کہ کافی لمبی ڈاکیومنٹری تھی، لگ بھگ 10 سے 11 گھنٹے طویل۔ میں نے 4 دن میں تھوڑی تھوڑی کر کے وہ ڈاکیومنٹری فلم دیکھی، اور اس فلم کو دیکھنے کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے اسلام قبول کرنا ہے۔ اسی ہفتے میں نے اپنے گھر کے قریب لوکل مسجد میں رابطہ کیا، اور اس طرح 17 سال کی عمر میں جب میرا جونیئر کالج میں دوسرا سال تھا، میں نے کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کر لیا۔ آج الحمدللہ مجھے اسلام قبول کیے کئی سال ہو چکے ہیں، مگر آج تک میں اس دن اور اس لمحے کے سکون اور احساسات کو نہیں بھول سکی کہ جب میں نے کلمہ شہادت پڑھا تھا تو میری کیسی فیلنگز تھیں۔ مگر سوری کہ میں وہ شاندار فیلنگز آپ لوگوں کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی۔ جب میں نے کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کیا تو میں نے اس کے فوراً بعد حجاب لینا شروع نہیں کیا تھا۔ یہ تبدیلی میرے اندر 1-1.5 سال بعد آئی۔ خیر، وہ ایک الگ کہانی ہے، اس پر میں پھر کبھی الگ سے ایک ویڈیو بناؤں گی۔ فی الحال میں اس ویڈیو کو طویل کر کے آپ لوگوں کو بے مزہ نہیں کرنا چاہتی، اس لیے آپ مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ Well, thank you guys for watching. I hope you enjoyed it. Like my video or subscribe. Assalamu alaikum.